सिंध हुकूमत के ज़रिए एहतमाम मार्के हक की मुनासबत से तकरीब का एहतमाम किया गया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी भी इस तकरीब में मौजूद हैं। फिर आज के दिन जिस तरह के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, निशान इम्तियाज़ मिलिट्री, हिलाल जुर्रत, हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री, उनका लगाया हुआ नारा आप सबके दिलों में गूंजता है, तो एक दफ़ा फिर हमारे साथ मिलकर ये कहिए, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। लेट्स डू इट टुगेदर लेडीज एंड जेंटलमैन। पाकिस्तान। आप सबकी आवाज़ों में वही जोश और वलवला होना चाहिए जो आज के दिन आप महसूस कर रहे हैं। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। Ladies and gentlemen, this is truly a moment where we come together and we think to ourselves that this reality that is before us, ये अल्लाह की एक बहुत बड़ी blessing है। ये जिस तरह हमारे सामने आई है और ये मौका बनकर आई कि हमने कैसे एक साथ होना है। 5 उंगलियां जब अलग अलग होती हैं तो उसको कोई भी मरोड़ सकता है, लेकिन जब वो एक मुट्ठी बनती हैं, जब वो बुनियानुल मरसूस की तरह आगे बढ़ती हैं, तो यकीनन हम दुनिया में अपनी तारीख़ रकम करते हैं। आज इसी तारीख़ को सेलिब्रेट करते हैं और आज जो पैगाम है हमारे तमाम आला क़यादत का, उसको आप तक पहुंचाने के लिए मैं यहाँ पे सबसे पहले दावत देना चाहूँगी सीनियर मिनिस्टर एंड दी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन जनाब शर्जील इनाम मेमन साहब, कि वो आएँ और हम सब के जज्बात और ख़यालात की अक्कासी करें कि आज के दिन हम क्या महसूस कर रहे हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, प्लीज़ वेलकम शर्जील इनाम मेमन साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। ऑनरेबल चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मैडम फरियाल तालपुर साहिबा, एक्टिंग गवर्नर सिंध सैयद आवेज़ कादिर शाह साहब, चीफ मिनिस्टर सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब, कॉप्स कमांडर कॉमलोग AOC सिंध, मेंबर ऑफ डिप्लोमेटिक कोर, कैबिनेट मेंबर्स, सेनेटर्स, MNAs, MPs, बिजनेस कम्युनिटी, सिविल सोसाइटी, सेलिब्रिटीज़ एंड मीडिया पर्सनस, अस्सलाम वालेकुम। आज नहायत ही अहम दिन है पूरे पाकिस्तान के लिए, हम तमाम पाकिस्तानियों के लिए एक खुशी का दिन है, क्योंकि जब मार्का हक हुआ और जब हमारी फोर्सेस ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया, तो वो दिन किसी ईद या किसी त्यौहार से कम नहीं था। वो जो खुशी का एक आलम था, क्योंकि जो ये जनरेशन थी, जो ये नई जनरेशन जिसने सिर्फ जंगें सुनी थी, उन्होंने पहली मर्तबा जंगें देखी भी थी। और फिर जिस तरीके से हमारी फोर्सेस ने एक मुंह तोड़ जवाब दिया और भारत को एक इबरतनाक शिकस्त से इस्तवार किया, मैं समझता हूँ कि आज तमाम हम पाकिस्तानियों के सर जो हैं वो फ़ख्र से बुलंद हैं। जिस तरह जो छोटी सी एक डॉक्यूमेंट्री चली और उसमें ये बताया गया कि पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अगर मैं आज अपने अजीम कायद अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का जिक्र ना करूं तो बहुत बड़ी ज़्यादती होगी। जिनका विजन था, जिनकी कोशिश थी, जिनकी वो सोच थी कि उन्होंने पाकिस्तान को एक एटमी ताकत बनाया, जिससे आज पूरी दुनिया में कोई भी दुश्मन मुल्क पाकिस्तान पर मैली आंख से नजर नहीं डाल सकता। किसी दुश्मन मुल्क की इतनी हिम्मत नहीं है कि पाकिस्तान के खिलाफ कोई साजिश कर सके, क्योंकि उनको पता है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह एक एटमी ताकत है, एक एटमी कुव्वत है। और कायदे अवाम ने जो उस वक्त कहा था कि हम घास खा लेंगे लेकिन इस मुल्क को एटमी ताकत ज़रूर बनाएंगे। फिर जिस तरीके से शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने, जिनके अदवार में पाकिस्तान को मिसाइल टेक्नोलॉजी मिली, ये भी मैं समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की तरफ से इस मुल्क से मोहब्बत है, जो इस मुल्क से जो उनका लगाव है, जो जुनून है, उसका सबसे बड़ा सबूत यह है कि उन्होंने भी अपना विजन रखा और उन्होंने भी उस वक्त मिसाइल टेक्नोलॉजी पाकिस्तान को दी, जिससे आज अल्हम्दुलिल्लाह हम हर हिसाब से मजबूत हैं। और फिर प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब, जिस मार्का हक में उस वक्त भी वो प्रेसिडेंट थे, और उन्होंने हमेशा इस तरह के विजन रखे और इंटरनेशनली इस तरह के मुआहदे किए जिससे पाकिस्तान के डिफेंस में मजीद बेहतरी आ सके।
اور پھر جو ہمارے فارن منسٹر تھے چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب، جس طریقے سے اس مارکا حق میں بھی انہوں نے پاکستان کا کیس پوری دنیا میں، اس انٹرنیشنل میڈیا میں، جو انٹرنیشنل میڈیا جو زبان سننا چاہتی تھی، جس طریقے سے وہ کیس لڑا اور پوری دنیا میں انہوں نے پاکستان کی بات کی، اس کی بھی کوئی مثال نہیں ملتی. اور جب وہ فارن منسٹر تھے تو ہمیں یاد ہے جس طریقے سے باہر بیٹھ کر انہوں نے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا کہ بچر آف گجرات از بچر آف کشمیر. یہ ایک بہت ہی ہمت کی بات تھی. اور اس کے بعد جب پھر چیئرمین صاحب ایز اے فارن منسٹر اپنی آفیشیل ڈیوٹی پرفارم کرنے کے لیے بھارت گئے تو بھارت کی جو رولنگ پارٹی تھی بھارتیہ جنتا پارٹی بی جے پی، انہوں نے ہیڈ منی رکھی. ایک ملک کے فارن منسٹر کی ایک ملک کی رولنگ پارٹی ہیڈ منی رکھی، اور انہوں نے سمجھا کہ شاید وہ ہیڈ منی رکھنے کے بعد چیئرمین صاحب جو ہے وہ نہیں جائیں گے بھارت. لیکن اس ہیڈ منی کے باوجود رولنگ پارٹی نے آپ کے سر پہ ہیڈ منی رکھی، اس کے باوجود چیئرمین صاحب بھارت گئے اور وہاں جا کے بھی انہوں نے کشمیر کے مسئلے کو اسی جوش کے ساتھ، اسی ولولے انگیز طریقے سے انہوں نے اس کو اٹھایا اور آنکھیں ڈال کے انہوں نے اٹھایا کہ جی ہاں. تو یہ ہے الحمدللہ ایک کمٹمنٹ پاکستان کے ساتھ. باقی ہماری فورسز نے، میں سلام پیش کروں گا ہمارے چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب کو، پوری ہماری پاکستان نیوی کو، پاکستان ایئر فورس کو. جس طریقے سے ہمارے ایئر فورس کے جوانوں نے جس طریقے سے بھارت کے جہاز گرائے، وہ مومنٹ کبھی ہم بھول نہیں سکتے. اور اس کے بعد بھارت آج بھی جو ہے وہ شرمندگی میں مبتلا ہے. بھارت آج بھی دنیا میں کسی کو بھی جو ہے وہ اپنی جھوٹی فیس سیونگ میں مبتلا ہے. وہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھا بھارت کے جو ان کو اتنا بڑا نقصان ہوا ہے. وہ ان کی میڈیا جو تھی بھارت کی وہ چیز ہی کچھ اور دکھا رہی تھی. وہ ایسی چیزیں دکھا رہی جس کا کوئی وجود نہیں تھا. میں سر ایک 2 منٹ آپ سے لوں گا زیادہ. ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ یہ وار کا ٹائم چل رہا تھا، میں اپنے آفس میں بیٹھا تھا، میں دیکھ رہا تھا پاکستانی چینلز، سب چیزیں ہماری الحمدللہ ہماری میڈیا نے اس جنگ میں بہت صاف ستھری چیزیں دکھائیں. ہمارے سوشل میڈیا پہ ہمارے لوگوں نے، پورے پاکستانیوں نے جو ہے وہ اچھی طریقے سے اس چیزوں کو دکھایا اور سوشل میڈیا پہ بھارتی پروپیگنڈا کا مقابلہ بھی کیا. اسی طریقے سے جو ہماری مائیں جو گھروں میں بیٹھی تھی وہ بھی ہمارے جوانوں، فوجی جوانوں کو ان کو دعائیں دیتی رہیں. تو پورا پاکستان انوالو تھا. لیکن جب ہم ٹی وی دیکھ رہے تھے اچانک میں نے بھارتی چینل بھی لگایا. بھارتی چینل لگایا تو میں نے دیکھا پتہ نہیں کیا چل رہا ہے. میں نے کال کی، چیف منسٹر صاحب سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو میں نے کہا سی ایم صاحب یہ میں نے آپ فلانا ٹی وی دیکھ رہے ہو انڈین؟ انہوں نے کہا جی نہیں دیکھ رہا. میں نے کہا لگاؤ پھر مجھے بات کرنا. انہوں نے بھی لگایا، میں بتایا کہ بولے پتہ نہیں کیا ہو گیا. میں نے کہا چیک کرو کہ یہ لاہور واہور میں کیا ہوا ہے، کراچی میں کر رہے ہیں کہ یہ ہو گیا. تو پھر چیف منسٹر صاحب نے چیف سیکرٹری صاحب کو فون کیا تو انہوں نے کہا کچھ نہیں ہو رہا، صرف اور صرف جھوٹا پروپیگنڈا ہے. تو بھارت جس کو عبرتناک شکست ہو رہی تھی وہ اپنے ٹی وی میں بتا رہا تھا کہ جی انہوں نے کراچی کو تباہ کر دیا، لاہور کو تباہ کر دیا، خدا نخواستہ پورے پاکستان کو تباہ کر دیا. لیکن حقیقت یہ تھی کہ ہمارے جوانوں نے، ہماری ایئر فورس نے بھارت کی دھجیاں اڑا دی اور بھارت پوری دنیا میں کسی کو منہ دکھانے قابل نہیں رہا. اسی لیے ہم سب نے ایک یونٹی کے ساتھ اپنی فورسز کے ساتھ ہیں، اپنے جوانوں کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ تعالی ایک مضبوط ملک کے ایک مضبوط اتحاد کے ساتھ ہم اپنے ملک کو آگے لے کے جائیں گے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.